अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। आपके लिए तगड़ी खबर ये है कि पीटीएम ने नेब कवानीन में कोई भी तरमीम पेश न करने का फैसला किया है या तरमीम न लाने का फैसला किया है। क्या अब अपोजिशन का एहतसाब हो चुका, अब हुक्मरानों की बारी है? क्या कल पार्लियामानी पार्टी के इजलास में पीटीआई का जो इजलास हुआ था उसमें जो एहतसाब की आवाज़ गूंजी है, क्या ये इसका पेश खेमा है कि आगे वाले दिनों में हुक्मरानों का एहतसाब होना है? ये आज के हमारे बहस के मौजू है। कल पीटीआई के पार्लियामानी पार्टी के इजलास के अंदर बाहर क्या हुआ, बहुत कुछ आ चुका, बहुत कुछ छप चुका, बहुत कुछ नशर हो चुका। वजीर आजम के मुशीर शहबाज गिल और वजीर इत्तलात शबली फराज के दरमियान क्या कुछ हुआ, कोई ढकी छुपी नहीं है। लेकिन हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि पीटीआई में सिर्फ ये कुछ काफ़ी नहीं है, पीटीआई में और भी बहुत कुछ हो रहा है और ऐसी लड़ाइयाँ और ऐसी सूरत हाल बन रही है जिससे ये लग रहा है कि अगर ये हुकूमत ख़त्म हो गई तो ये जमात रेजा रेजा हो जाएगी। जो भी वहाँ तनकीद करता है, आवाज़ उठाता है, इख्तिलाफ राय रखता है, वो बहुत उसको पीछे धकेल दिया जाता है। सूरत हाल क्या बनी, इसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। तो बात ये हो रही थी कि पीडीएम ने ये फैसला क्यों किया कि अब नेब कवानीन में कोई तरमीम नहीं लाना, और इस हवाले से मरियम नवाज और कुछ और जो रहनुमा है उनका ये कहना है कि अपोजिशन का एहतसाब बहुत हो चुका, अब उनकी बारी है, इसलिए हम कोई नेब कवानीन में तरमीम नहीं लाएंगे। इसका इंकशाफ कैसे हुआ? इसका इंकशाफ कौमी असेंबली के इजलास में हुआ। मंगल के रोज जब प्राइवेट मेंबर डे था तो एक बिल आया जो नेब कवानीन में तरमीम के हवाले से था, और ये बिल था मुस्लिम लीग नून का। लेकिन जब बिल की बारी आई तो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर ने वो बिल विथड्रा करने का ऐलान किया, और उसका ये कहना था कि पीटीएम ने ये फैसला किया है कि अब के बाद नेब कवानीन में कोई तरमीम पेश नहीं की जाएगी, इसलिए हमने जो बिल हमारा एजेंडा में है हम उसको विथड्रा करते हैं। बिल तो विथड्रा हो गया, लेकिन ये हिकमत अमली है क्या? क्या ये हिकमत अमली यही है कि अब अपोजिशन के इंसाफ की बारी खत्म हो गई, अब हुक्मरानों की बारी आने वाली है? क्योंकि नेब के हवाले से जो चीजें सामने हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। अभी तक सिर्फ नेब अपने मियाँ मिठू तो है कि इतने बिलियंस आ गए, इतने हो गए, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन कोई इदारा उसको उसकी कारकर्दगी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है, खास करके कोई गैर जानबदार इदारा या गैर जानबदार कोई फोरम, कोई सियासी पार्टी। लेकिन उसके बावजूद नेब अभी भी अपने मौक़िफ़ पे कायम है कि किसी को नहीं छोड़ना। किसी को क्या नहीं छोड़ना, ऑलमोस्ट अपोजिशन को नहीं छोड़ना। इस पे ये हमारा आज का मौजू नहीं है। तो बात ये हो रही थी कि ये पैगाम पीडीएम की तरफ से किसको दिया जा रहा है या किसको दिया गया है कि अब नेब कवानीन में तरमीम नहीं लानी। और इसके हवाले से जो इंकशाफ मैंने आपको बताया ये नई चीज़ है बिल्कुल, कि पीडीएम के हवाले से ये फैसला अचानक अभी क्यों किया गया। लगता ये है कि पीटीआई का जो पार्लियामानी इजलास हुआ था उसमें जो आवाज़ें गूंजी, वो नूर आलम बोले, वो राजा रियाज बोले, वो लाल माली बोले, वो नुसरत पठान बोले, ये आवाज़ें धड़ों की निशानदही करती हैं, ग्रुपिंग की निशानदही करती हैं। ये पार्टी में सियासी जमातों में इख्तिलाफ राय होता है, लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि ये जो आवाज़ें उठी हैं, जिनका जिक्र अखबारों में छपा है, उसका जीनत बना है, या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जो खबरें आई हैं, वो ऐसा सिंपल नहीं है जैसे ये समझा जा रहा है। क्योंकि पार्लियामानी पार्टी के इजलास में वजीर आज़म के सामने ये वाज़ेह कहा गया कि ये जो वज़रा हैं, ये मुशीर हैं, आपको अंधेरे में रखे हुए हैं, मुल्क में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, कुछ भी अच्छा नहीं मिल रहा,
نہ آٹا مل رہا ہے، نہ چینی مل رہی ہے، نہ سستی کوئی اور چیز مل رہی ہے، آپ کو غلط بتایا جا رہا ہے۔ اور وزیر اعظم کو یہ بھی بتایا گیا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں کراچی کی بحالی پہ، وہاں بھی کچھ بھی نہیں ہو رہا، اب بھی نہیں ہو رہا، اور لگتا ہے کہ 2023 تک بھی کچھ نہیں ہوگا۔ تو وزیر اعظم تو سر پکڑ کے سنائے کہ بیٹھ گئے، لیکن جو ان کے پاس، جو ان کے ارد گرد لوگ ہیں جو اس پہ قبضہ کیے بیٹھے ہیں، اس کے اب فی الحال ذہن پہ، اس کی سوچ پہ اور اس کی حکمرانی پہ، اور اس کو اندھیرے میں رکھے بیٹھے ہیں، وہ ابھی بھی اس کو کہتے ہیں کہ بہت اچھا ہے۔ ہمارا موضوع یہ بھی نہیں ہے، ہم آگے چلتے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پارلیمنٹری پارٹی کے اجلاس میں یہ جو احتساب کے حوالے سے آواز اٹھائی گئی، یہ پیغام ہے، اور یہ پیغام ابھی کا نہیں ہے، کافی عرصے سے یہ پیغام وزیر اعظم عمران خان کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی دیا جا رہا ہے کہ سب کچھ اچھا نہیں ہے، آپ کو بہتری کے لیے طرف جانا پڑے گا۔ وزیر اعظم یہ چیز سنتے بھی ہیں، ایک دو میٹنگز میں کرتے ہیں، لیکن اس کو پھر شیشے میں اتارا جاتا ہے کہ سب اچھا ہے، اور وہ آرام سے بنی گالا میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن پھر کسی نہ کسی فورم پہ یہ آواز اٹھتی ہے، جیسے اب پارلیمنٹری پارٹی کے اجلاس میں یہ آواز اٹھی، اور اس کے باہر بھی شہباز گل اور وزیر اطلاعات شبلی فراز کے درمیان ہوا کہ یہ میرا اختیار ہے، یہ میرا اختیار ہے، یہ آپ کا نہیں ہے، یہ آپ کا نہیں ہے۔ یہ چیزیں قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی ودن حکومت ہو رہی ہیں، اور پارلیمنٹری پارٹی کے اجلاس میں بھی ہوئی ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ کل جن لوگوں نے اختلافی آواز اٹھائی یا تحفظات کا اظہار کیا یا خرابیوں کی نشاندہی کی، اس کے بعد وزیر اعظم نے جو ایم این ایز کے وفود سے ملاقاتیں کی الگ الگ، ان میں ان لوگوں کو نہیں بلایا گیا۔ پارلیمنٹری پارٹی کے اجلاس کے بعد وزیر اعظم سے مختلف ڈویژنز کے یا مختلف ایریاز کے ایم این ایز نے گروپ کی شکل میں، وفد کی شکل میں ملاقات کی۔ اس میں نور عالم، راجہ ریاض، لال مالی، نصرت پٹھان یا ایسے لوگ نہیں تھے، کیونکہ نصرت پٹھان، لال مالی کا کنسرن یہ تھا کہ سندھ کے حوالے سے آپ نے جو عہدوں کی بندر بانٹ کی ہے، جو قیادت کی بندر بانٹ کی ہے، اس میں آپ نے شہری بابوؤں کو نوازا ہے، اور باقی سارے سندھ کو آپ نے نظر انداز کیا ہے۔ اور صورتحال یہ بنی ہے کہ عمر کوٹ میں ضمنی انتخابات ہوتا ہے، پی ٹی آئی کے کارکنوں کو مار پڑتی ہے، پی ٹی آئی کا اتحادی جی ٹی اے کا امیدوار ارباب غلام رحیم بری شکست کھاتا ہے، اور وہ شکست کا ذمہ دار وزیر اعظم کو ٹھہراتا ہے، لیکن پارٹی کے اندر کوئی سننے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد ہوا کیا کہ وزیر اعظم نے سندھ کے جو ایم این ایز تھے پارٹی کے، ان کے وفود سے ملاقات کی۔ اس میں ڈاکٹر رمیش کمار تو تھا، لیکن اس میں لال مالی موجود نہیں، اس میں نصرت پٹھان موجود نہیں، اور تو اور اس میں پی ٹی آئی کے ایک اور ایم این اے ہے جے پرکاش صاحب، وہ بھی موجود نہیں تھے۔ کہتے ہیں کہ ان ایم این ایز کو شامل قریشی کے گروپ سے سمجھا جاتا ہے، اور انہوں نے جو یہ آواز اٹھائی وہ بھی وہی آواز ہے جیسے جہانگیر ترین کے حوالے سے اگر راجہ ریاض نے بات کی تو اس کو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ وہ جہانگیر ترین کے گروپ کا ہے، یہ علی بہادر شیخ کے گروپ کا ہے، یہ کسی اور گروپ کا ہے۔ تو پی ٹی آئی میں بہت سارے گروپس ہیں، جس کی وجہ سے اب اتنی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ وزیر اعظم کو خود بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کس پہ اعتبار کرے کہ کون اس کے ساتھ سچا ہے۔ یہ صورتحال کہاں جا کے رکے گی، اور یہ جو ابھی جو تحفظات ہیں یا اختلاف رائے کی آوازیں ہیں، یہ صرف میسیجز ہیں یا اس کے جو اثرات ہیں آنے والے دنوں میں عدم اعتماد کی تحریک میں اور سینٹ کے انتخابات میں پڑیں گے؟ یقینی طور پہ پڑیں گے۔ اگر پڑیں گے تو پھر پی ٹی آئی کی صورتحال کیا بنے گی، ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔